बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला नबिय्यिल उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातन व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सनाए सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान हुरिया फ़हीम। नाज़रीन, नात के मायने तारीफ़, तौसीफ़, खूबी और सना के हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़ात, कमालात, दर्जात और अज़मतें बयान करना अहले ईमान का शेवा रहा है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में सही तारीफ़ और मदिया क़सीदा मकाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हत्तुल इम्कान आगाही के बग़ैर नहीं हो सकता। इसके लिए ज़रूरत यह है कि हम कुरान पाक के सही तर्जुमे और तफसीर के साथ उसको समझ कर पढ़ें और उस पर अमल कर सकें। क्योंकि जब हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से पूछा गया कि कुरान क्या है, तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के बारे में पूछा गया कि हुजूर की सीरत क्या है, तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया कि तुमने कुरान नहीं पढ़ा। तो इसका मतलब क्या है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जानना है, उनकी अज़मत और बड़ाई जाननी है, तो कुरान पढ़ना ज़रूरी है और समझ कर पढ़ना ज़रूरी है। तो अल्लाह ताला से हमारी ये दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कुरान पढ़कर समझकर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदब और उनकी अज़मतें समझकर उनसे मोहब्बत करने का मौका अता फ़रमाए, क्योंकि यही सबसे बड़ा हमारे लिए मेराज है। और एक उम्मती की मेराज यही है कि वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क़ुर्ब हासिल कर सके। आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। मेरी तमाम मेहमान शख्सियत जो मेरे साथ मौजूद हैं उनका तारुफ़ करवाती चलूँ। मेरी पहली मेहमान शख्सियत हम सब की जानी पहचानी है, हम उन्हें अपने प्रोग्राम में देखना चाहते हैं, बार बार बुलाना चाहते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं मोहतरमा ताबिंदा लारी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम कैसी हैं आप? मैं तो बार बार आ जाती हूँ बग़ैर बुलाए भी। बहुत अच्छी बात तुमने की। कुरान पाक बेशक इक़बाल अज़ीम का बड़ा मशहूर शेर है कि अल्लाह खुद है वासिफ़ और साफ़ मुस्तफ़ा। कुरान पाक क्या है? कसीदा हुजूर का। और अगर हम ये देखें, सिर्फ मुसलमान ही नहीं, अगर हम ये देखते हैं तो गैर मुस्लिम भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बहुत अच्छे कलमात और उनकी इज़्ज़त अदब करते हैं। इसीलिए किसी ने क्या खूब कहा कि हर दौर में नमूना रही सीरत रसूल, ज़िक्र रसूल मगरिबी दानाइयों में है। तो हमें तो जब दूसरे लोग आपकी सीरत को देखते हुए उनकी अच्छी बातों पर अमल करते हैं, तो बहैसियत उम्मते नबी के उम्मती होने के हम सबको ये जो नात पढ़ना है ये सिर्फ एक अंदाज़ है, मगर असल नात वो है कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों पर अमल करें और उनकी सीरत से कुछ हासिल करें। तब है मोहब्बत, है ना? बिल्कुल। क़ुर्ब जब भी हासिल होगा ना, हुजूर का असल तो ख़ासा ही यही है कि आप हुजूर के करीब कितने हैं। और यही सबसे बड़ी ज़रूरत है नात पढ़ने के लिए, कि नात आप पढ़ रहे हैं, किस लिए पढ़ रहे हैं, उनसे मोहब्बत रखते हैं। नात आपके दिल को गुदाज देती है, बिल्कुल, है ना? और जब दिल गुदाज होगा तो फिर आप लोगों के साथ अच्छे असल तो ये कि आपकी अमल की तरफ जाएं, हुजूर की मोहब्बत ईमान की बुनियाद। बिल्कुल। अब चलते हैं दूसरी मेहमान शख्सियत की तरफ। मेरी मेहमान जो यहाँ पर मौजूद हैं, नात ख़्वानी की दुनिया का एक नया नाम आज हमारे साथ मौजूद हैं, आसिफ़ा मुस्तफ़ा। अस्सलाम वालेकुम। और तीसरी मेहमान शख्सियत, ये भी नात ख़्वानी की दुनिया का एक नया नाम, आज हमारे साथ मौजूद हैं, यकीनन पहले से पढ़ती आई होंगी, मेरे साथ हैं लुबना फैसल साहिबा। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम। और साथ ही हमारे ऑडियंस हैं, ऑडियंस से भी नातें सुनेंगे और ये बहुत कुछ जानने की कोशिश करेंगी आपस से कि ये कैसा पढ़ती हैं। प्रोग्राम का आगाज़ कर रही हूँ और चाहूँगी कि आपस से कि कोई एक कलाम हम यहाँ पर सुनेंगे आपसे इंशाअल्लाह। तो कौन सा कलाम आज आप सुना रही हैं? चूँकि शब मेराज नज़दीक है, ये पूरा महीना ही बरकत और खैर व बरकत का है। तो हमारे QTV के लिए तो है ही, मगर तमाम दुनिया में जाने माने जाते हैं जिनका नात के ऊपर बहुत काम भी है। सना गो भी हैं, सना खां भी है, माशाअल्लाह, सरवर हुसैन नक्शबंदी, और जिनका एक बड़ा मशहूर कलाम है, हुजूर जानते हैं। तो उनको मैंने पिछले दिनों QTV पे एक कलाम पढ़ते सुना तो मुझे बड़ा अच्छा लगा। और अल्लाह उनके यानी जो उनका ज़ोर कलम है और ज़्यादा बड़ा हट के, रवायत से हट के उनका अंदाज़ बयान था। तो मैं उनके उन्होंने अपने अंदाज में पढ़ा, तो मैं सरवर नक्शबंदी का ये कलाम जो उन्होंने
بڑے ایک مختلف انداز میں لکھا ہے، معراج کے بارے میں بیان کیا۔ بسم اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جب چلے مصطفیٰ آسمان سے پرے، جب چلے مصطفیٰ آسمان سے پرے، وقت بھی ہٹ گیا درمیان سے پرے، وقت بھی ہٹ گیا درمیان سے پرے، شاہ ارض و سما کے پڑے جب قدم، شاہ ارض و سما کے پڑے جب قدم، نور ہی نور تھا کہکشاں سے پرے، نور ہی نور تھا کہکشاں سے پرے۔ بڑا حیرت کو پلورل فارم میں بڑا اچھا استعمال کیا، حیرت رشک سے دیکھتی رہ گئی، حیرت رشک سے دیکھتی رہ گئی، وہ گزرتے گئے ہر مکان سے پرے، وہ گزرتے گئے ہر مکان سے پرے۔ اب کیا خوبصورت شعر ہے۔ اپنے خالق سے ملنے چلا جو شب، اپنے خالق سے ملنے چلا جو شب، ایک بشر سرحد قدسیاں سے پرے، ایک بشر سرحد قدسیاں سے پرے، نور ہی نور تھا کہکشاں سے پرے، اور وقت بھی ہٹ گیا درمیان سے پرے۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ یہ آپا کی اپنی طرز ہے؟ یہ ہاں، یہ کام میرا اپنا تھا، لیکن یہ کہ کلام اصل میں کلام ایسا ان کا بہت خوبصورت پیارا ہے، لکھا ہوا، مگر انہوں نے خود بھی جو پڑھا نا وہ کمال تھا ماشاءاللہ۔ میں ایسی چیز دیکھ رہی تھی تو میں نے برکتیں دیکھا، عطا فرمائے۔ ہاں تو اللہ نے ان کو ویسے بھی ماشاءاللہ بہت اچھے ہوسٹ ہیں جی ہاں، اور بہت اچھا شو کرتے ہیں، ہمارے پروگرام کے فوراً بعد ہی ان کا پروگرام شروع ہوتا ہے، نعت زندگی، بڑی معلوماتی گفتگو ان کے شو میں ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کا زور کلام بہت زیادہ، اور ایسے ہی لوگ ہوتے ہیں جو اچھے کلام لکھتے ہیں تو ہم کچھ پڑھ لیتے ہیں۔ صحیح، ماشاءاللہ۔ اب سنتے ہیں کہ آصفہ مصطفیٰ ہمیں کون سا کلام سنا رہی ہیں؟ جی آصفہ، بسم اللہ۔ میں سندھی کلام سنا رہی ہوں، کوشش کروں گی کہ آپ کو سمجھ میں آئے۔ نہیں ہمیں سمجھ میں ہمیں سمجھ آئے گا، ہاں، لیکن ہمیں سندھی بہت اچھی بولنی نہیں آتی۔ ہاں، جزاک اللہ، بسم اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ نالے الہجے بیڑو تار مہنجو، نالے الہجے بیڑو تار مہنجو، آیا نندر نماڑی، آیا نندر نماڑی، آیا نندر نماڑی، آیا نندر نماڑی، آہے آدھار تُنجو، آہے آدھار تُنجو، نالے الہجے بیڑو تار مہنجو، نالے الہجے بیڑو تار مہنجو، ڈاڈھو واگھ ستایو دنیا جی گردش، ڈاڈھو واگھ ستایو دنیا جی گردش، آموہڑو مٹایو میرے
माइटन माइटन अमोहड़ो मटायो मेटन माइटन कनबाज बानियते कनबाज बानियते कनबाज बानियते कनबाज बानियते दे दीदार पहंजो दे दीदार पहंजो नाले अलह जे बेड़ो तार मुंहिंजो। जी आपा आसिफा। आसिफा देखो, एक तो बात ये है कि जो ज़बानें हैं हमारी सब माशाल्लाह बहुत मीठी हैं, और ये जो ज़िक्र है ना, ये दुनिया की किसी भी ज़बान में किया जाए वो आप तक पहुंचता है। और जो मैं समझी कि हम अपनी बेबसी का, अपनी मुश्किलात का ना गुजारिश कर रहे हैं उनसे, तो ये तो समझ में आया मेरे। लेकिन आपकी पढ़ा कैसा और कहाँ तक पहुँची? तो मैं बहुत ज़्यादा इस पे नहीं बात करूँगी, क्योंकि मगर समझ में आ रहा था कि जैसे हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गुजारिश कर रहे होते हैं, है ना, कि वो हमारी सिफारिश करें, हमारी लिए एक बख्शिश और मग़फ़िरत और दुनिया के मुश्किलात से हमें आसानी मिले। लेकिन इस्तिग़ासा जिसको कहते हैं, नाम क्या था, भूल गई। आसिफा। कोई बात नहीं, उम्र का तकाज़ा होता है, मैं भूल जाती, इतनी बड़ी भी नहीं हूँ लेकिन कभी कभी भूल जाती हूँ। अच्छा, आसिफा की आवाज़ बहुत डिफरेंट और बहुत अच्छी, वेरी कॉन्फिडेंटली आपने इसको पढ़ा। यानी हमें अगर उसका मफ़हूम समझ में नहीं आया, मगर आपने जो शुरू से लेके अपनी अंतरे से लेके एंड अगेन आप जब वापस आई हैं तो आपने पूरे तर्ज को बाकायदा निभाया, तर्ज को पूरा निभाया एंड फुल्ली इन्वॉल्व रखा सुनने वाले को भी। तो माशाल्लाह, अल्लाह करे आपको अल्लाह ताला और तमाम ज़बानों में पढ़ने को हम सब को भी, हम भी जो है ना, एक मुझे तो पंजाबी की एक ही नात आती है, क्यों आती है, मुझे सारी ज़बानें आनी चाहिए, हमें सारी मोहब्बत आनी चाहिए, मगर ये कि अच्छा, मगर एक बात ज़रूर है, जिस भी ज़बान में आप पढ़ें समझ के पढ़ें, आप ये उसको पढ़ने से पहले उसका मतलब ज़रूर समझें, ताकि आपको वो फील महसूस हो। और जिस तरह आपने पढ़ा, मुझे लगा कि आपको मतलब पता था इसका पूरा। जी मतलब ये सिंधी स्पीकिंग है, इस वजह से ये सिंधी स्पीकिंग ही हो। जी बिल्कुल। अच्छा नाज़रीन, प्रोग्राम में एक छोटा सा वक्फा है, वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होते हैं और इस यकीन के साथ जा रहे हैं कि आप हमारे साथ रहेंगे। आपको प्रोग्राम आप देख रहे हैं सनाए सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और ब्रेक पे जाने से पहले हम आसिफा मुस्तफ़ा से नाम सुन रहे थे, अभी हम सुनते हैं लुबना फैसल साहिबा हमें कौन सा कलाम सुना रही है। बिस्मिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या नबी देखा ये रुतबा आपकी नालन का, या नबी देखा ये रुतबा आपकी नालन का, अर्श ने चूमा है तलवार, अर्श ने चूमा है तलवार, अर्श ने चूमा है तलवार आपकी नालन का, या नबी देखा ये रुतबा आपकी नालन का, जैसे आगे जाए तो जल जाए पर जिब्रील के, जैसे आगे जाए तो जल जाए पर जिब्रील के, ओ से आगे जाना देखा आपकी नालन का, या नबी देखा ये रुतबा आपकी
आपा। बहुत अच्छी आवाज़ है आप की और आपने बहुत अच्छा पढ़ा और अपने कंफर्ट जोन जो गले का आपका आपने उसके हिसाब से इसमें काफ़ी उतार चढ़ाव मुख्तलिफ लोगों ने, हम भी पढ़ते हैं तो कभी सभी से हमने सुना इसको, सबसे पहले हम बहुत उन्हें सुना, बहुत से लोग पढ़ते हैं तो, मगर आपने अपने अंदाज में पढ़ा, अपनी जगह आपने रखी और ये आपकी इस बात का सबूत है कि आप समझ से पढ़ रही हैं अपने स्केल, ठहराव के साथ, अपने ठहराव के साथ, और आवाज़ आपकी बहुत खूबसूरत। माशाल्लाह माशाल्लाह दोनों बच्ची आज अपनी अपनी जगह मुख्तलिफ आवाज़ है और खूबसूरत आवाज़ है। अच्छा, हमारे साथ कॉलर हैं, उनको शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कौन और कहाँ से बात कर रही हैं बहन? अक्सा बात कर रही हूँ इस्लामाबाद से। जी अक्सा, कैसी हैं आप? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? आपा कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र है। इस्लामाबाद से एक गैर हाजिरी आ रही है काफ़ी दिन से। जी हाँ, हो सकता है आज आ जाए। नूर फातिमा है। नूर फातिमा की। चलो जी, कौन सा कलाम पेश कर रही हैं? बिस्मिल्लाह। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमें अक्सर मदीने में बुलाना, रहमते आलम बुलाना, फिर बुलाना, फिर बुलाना, रहमते आलम। एक और कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। ड्रॉप हो गई। अक्सा थी जी, हमें अक्सर माशाल्लाह सभी ने क्या खूब बात कही कि मदीने जाऊं फिर आऊं, दोबारा फिर जाऊं, खुदा ता उम्र रखे इस सफ़र में। अक्सर की ने बहुत अच्छा पढ़ा, आवाज़ भी बहुत अच्छी है, हमेशा हमारे प्रोग्राम में शामिल होती हैं, तो अल्लाह ताला उनकी पढ़ने में और तासीर दे और वो बहुत आगे तक इस शोबे में जाए इंशाअल्लाह। आमीन। ऑडियंस की तरफ चलते हैं और देखते हैं हमें कौन क्या क्या सुना रहा है। जी बेला आ जाइए, बड़े अरसे बाद इनसे सुनते हैं कौन सी नात सुना रही। बिस्मिल्लाह। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दोनों आलम है नूरुन अला नूर क्यों, दोनों आलम है नूरुन अला नूर क्यों, कैसी रौनक फिजा आज की रात है, ये मसरत है किसकी मुलाकात की, ये मसरत है किसकी मुलाकात की, ईद का दिन है या आज की रात है, दोनों आलम है नूरुन अला नूर क्यों। जी आपा। मतलब ये मैंने सुनी भी नहीं है इसलिए मुझे इतना अंदाज़ा नहीं है इसका, लेकिन अच्छे से आराम से पढ़ा उन्होंने, थोड़ी तर्ज में इतनी वेरिएशन नज़र नहीं आई मुझे। दोनों आलम है नूर, हाँ, थोड़ा ये अला नूर क्यों, यहाँ पे थोड़ा सा खराब हो रहा था, लेकिन बहरहाल ठीक है, आहिस्ता आहिस्ता बार बार पढ़ने। पहले एक कॉलर को लेते हैं, फिर ऑडियंस से भी सुनेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? जी मैं सुंदर बात कर रही हूँ इस्लामाबाद से। सुंदर से इस्लामाबाद से बात कर रही हैं। अपने टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए और सिर्फ कॉल की आवाज़ सुनिए। हमें जो भी नात सुनाना चाहती हैं वो नात सुनाइए। बिस्मिल्लाह। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी रुतबा का दिखाया शबे मेरा दीदार सुभान अल्लाह। जी आपा सुंदर। आवाज़ अच्छी थी और पढ़ भी अच्छा, जितना हमने सुना ज़रा ज़रा सा, लेकिन वो के लगा के भाई कभी कभी कहते हैं ना चावल के एक दाने से आप देख कर अंदाज़ा लगाते हैं, तो एक अदायगी, तुम लोगों को भूख लगी होगी ना एक अदायगी थोड़ी सी भी होती है ना, तो फिर आपको अंदाज़ा होता है कि बच्चे में कितना टैलेंट है। सही, अच्छा पढ़ रही थी माशाल्लाह। जी अब तो ऑडियंस की तरफ चलते हैं। वरीशा। बिस्मिल्लाह। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तू शाहे खूबा तू जाने जा
शाह खूबा तू जाने जाना है चेहरा उम्मुल किताब तेरा ना बन सकी है ना बन सकेगा ना बन सकी है ना बन सकेगा मिसाल तेरी जवाब तेरा। बहुत अच्छा, लफ्ज़ को एक एक को जमा के और बहुत अच्छा, शाबाश। अच्छा जी, अनूशा आई हैं बड़े अरसे बाद, क्या सुना रही हैं? बिस्मिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इश्क को हुस्न के अंदाज सिखा लूं तो चलूं मंज़रे काबा निगाहों में बसा लूं तो चलूं इश्क को हुस्न के अंदाज सिखा लूं तो चलूं। जी आपा। शाबाश, अच्छा, बहुत अच्छा। इस कलाम की खूबसूरती ये कि बहुत ठहराव के साथ है और यानी अंदाज सिखा लूँ तो चलूँ, मैं भी बस साहबा का पढ़ा बड़ा ज़बरदस्त कलाम, बहुत अच्छा, शाबाश। अच्छा, हमारे साथ एक कॉलर है, फिर उसके बाद ऑडियंस की तरफ आएंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? मैं सना कोयटा से बोल रही हूँ। मैं सना सरकार में कुछ अल्फाज बोलना चाहूँगी। जी जी कहिए, सना कोयटा से। जी, सना मदीने की गलियों में, मदीने की फिजाओं में, मदीने की गलियों में, मदीने की फिजाओं में मैं झुक झुक चलूं, मैं थम थम चलूं, नक्शे पाकों में ढूंढती। माशाल्लाह, एक और कॉलर हमारे साथ हैं, उनको शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। ये कॉल ड्रॉप हो गई है जी, आपा क्या कहेंगे इनके बारे में? ये सना थी कोयटा से। जी, बात यह है कि शायद लहन में थोड़ी यानी हमें वो बात नज़र नहीं आ रही, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि शौक़ है, जज्बा है, और उस जज्बे ने उनको इजहार के लिए इजहार से रोका नहीं, ये उनका एतमाद है। अल्लाह उनका ये कॉन्फिडेंस हमेशा बहाल रखे और उनके पढ़ने में और असर दे, और एक टाइम पे जब आप प्रैक्टिस करते हैं तो आप जो है अपने लहन को भी बेहतर कर लेते हैं। सही। अब एक और हमारी ऑडियंस में से हैं, नाम बता दें अपना और बिस्मिल्लाह पढ़ें। क्या नाम है? रायमा इमरान। हो करम सरकार अब तो हो गए गम बेशुमार, हो करम सरकार अब तो हो गए गम बेशुमार, जानो दिल तुम पर फिदा है दो जहाँ के ताजदार, जानो दिल तुम पर फिदा है दो जहाँ के ताजदार। जी आपा। रायमा इमरान की आवाज़ बहुत खूबसूरत, बहुत प्यार से पढ़ा। शुरू में थोड़ा सा है ना, थोड़ा सा घबरा गई, थोड़ा बहुत स्लो गला हो भी गया। शायद गला खराब था। नहीं, थोड़ा स्लो हो गया था, लेकिन अगर आप मुनासिब उससे पढ़ें तो बहुत अच्छा, आवाज़ बहुत खूबसूरत। एक और ऑडियंस में से हम शामिल करते हैं नात खां जी, नाम बता के और फिर पढ़ना शुरू करें। अलिशबा। बिस्मिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी ओढ़ कमली, नबी ओढ़ कमली गए अर्श नगरी नूरानी,
شب معراج نورانی پہن کر تاج نبی اوڑھ کملی گئے عرش نگری نورانی شب معراج نورانی پہن کر تاج باطل کے تم نے دیپک بجھائے باطل کے تم نے دیپک بجھائے حق سے امیدوں کے دل جگمگائے جب ہی تو لینے کو جبریل آئے نبی اڑ کملی گئے عرش نگری نورانی شب معراج۔ ماشاءاللہ۔ ناظرین پروگرام میں ایک چھوٹا سا وقفہ ہے، وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں اور اس یقین کے ساتھ جا رہے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ رہیں گے۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو۔ پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں ثنائے سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ابھی پروگرام میں ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں، ان کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں بہن؟ جی ابھی میں صفیہ بات کر رہی ہوں کراچی سے۔ کیسی ہیں صفیہ؟ بڑے دن بعد آئی ہیں آپ۔ الحمدللہ، آپ کیسی ہیں اور تابعین آپا کیسی ہیں؟ الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے۔ بسم اللہ صفیہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جی۔ باغ عالم میں یا رب کون آ گیا، کس کی آمد کا دنیا میں ڈنکا بجا، اٹھ گیا کون اندھیرے میں جلوہ نما، ہر طرف سے جو یہ آ رہی ہے صدا، مصطفیٰ مجتبیٰ مرحبا مرحبا یا حبیب خدا مرحبا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی آپا، ہماری الشبہ نے نعت سنائی تھی۔ الشبہ نے بہت اچھا، یہ میں نے پہلی دفعہ سنا ہے شاید، یہ انبر کا پڑا ہوا کلام ہے۔ اچھا، بڑا مزہ آیا سننے میں بھی، اور ایک فیسٹیویٹی تھی نا اس کے اندر، پوری خوشی کی بات تھی، عظمت کی بات تھی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ صفیہ، صفیہ کو ہم کیا کہیں، بلکہ میں تو سمجھتی ہوں کہ صفیہ کو اللہ نے بڑا ایک منفرد سے گلا بھی دیا ہے، اور بے شک کہ ہم لیکن صفیہ کو آپ صلاح کیا دیں گی؟ صفیہ کو میں کہوں گی کہ کسی سے انسپائر ہو کے پڑھنا بہت اچھی بات ہے، لیکن آپ کوشش کریں، آپ کی آواز بہت اچھی اور آپ بہت اچھا پڑھنے والوں میں شمار کی جاتی ہیں، تو آپ اپنا کام کریں، کاپی کرنے کے بجائے اپنا کام شروع کریں۔ انسپریشن بہت اچھی جگہ یہ ہمارے یعنی حبیبہ ہو ہیں، منیبہ ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے خواتین، یا قمر احسن صاحبہ، رافع آپا، خواتین کی ثنا خوانی کو فروغ دینے والی یہ خواتین ہیں۔ بالکل، ہم تو بہت بات کی چیز ہیں، تو آپ جو ہے نا مختلف نعتیں، مختلف انداز اپنائیں تاکہ آپ کا اپنا بھی ایک انداز بنے۔ صحیح، بالکل صحیح ہے۔ اچھا، ہمارے ساتھ ایک کالر ہے کینیڈا سے، ان کو شامل کرتے ہیں پروگرام میں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم حوریہ، آپ کو بھی السلام علیکم، اور تابندہ آپا کو بھی۔ بہن اپنا نام پلیز بتائیے گا۔ جی میرا نام مسز سعیدہ ہے۔ مسز سعیدہ جی، کچھ کہنا چاہیں گی یا نعت پڑھنا چاہیں گی؟ جی حوریہ، بس آپ کو اللہ پاک اس پروگرام میں اور خیر و برکت دے، جزاک اور اللہ۔ پلیز آپ یورپ کا دورہ کرتی ہیں تو پلیز آپ کینیڈا بھی آئیں، کیونکہ یہاں پہ تو پہلے جنید بھائی، اللہ پاک جنت نصیب کرے ان کو بھی، اور امجد صاحب بھی بھائی آتے تھے تو ان کو سنتے تھے، اب تو ایسے لگتا ہے کینیڈا بھی ویران ہو گیا ہمارا۔ بس آپ لوگ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ جنید بھائی کی پڑھی ہوئی نعت پیش کرتی ہوں۔ سنائیے جی، بسم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اے رسول امین، اے رسول امین، خاتم المرسلین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، ہے عقیدہ یہ اپنا صدق کو یقین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں۔
ماشاء اللہ ماشاء اللہ، جزاک اللہ، آپ نے پروگرام میں ہمارے شامل ہوئیں اور نعت بھی سنائی اور اپنے کمنٹس بھی دیے. اللہ تعالیٰ ہماری اس حاضری کو قبول فرمائے. جی آپا کیا کہیں گی؟ ایک تو اتنی دور سے انہوں نے اتنی محبت سے ہمیں فون کیا اور جن لوگوں کا ذکر کیا، بے شک وہ جو یہ کام کرتے تھے اور ہم جو یہ کام کرتے ہیں، ہم عاشقان آل محمد اور آل محمد ہیں، سبا زندہ رہیں گے نام ہمارے فنا کے بعد. تو اللہ نے یہ مرتبہ ہمیں دیا، جانے والوں کو بھی دیا. ہم دعا کریں گے کہ جیسے ان کو ثنا خان، ان کو لوگ یاد کرتے ہیں اس کام کے توفیق، ہم بھی جب دنیا سے جائیں تو لوگ ہمیں اتنی محبت سے یاد کریں. اور آپ نے بہت اچھا پڑھا، اتنی دور سے آپ اس پروگرام کو دیکھتی ہیں اور ہم سب کی محبت آپ لوگ کے دلوں میں، ہماری یہ اوقات نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ آپ کے جذبوں کو سلامت رکھے. اور ہمیں بھی کوشش کریں کہ ہم کچھ تو حصہ ہماری زندگی میں ایسا آ جائے کہ ہم نبی کے ثنا خواں بننے کا حق اول تو ادا ہو نہیں سکتا، بے شک، بس کوشش کریں، قابل بنا دیں. اب پروگرام میں آصفہ سے سنتے ہیں کہ آصفہ میں کون سا کلام سنا رہی ہیں. بسم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کرم کے بادل برس رہے ہیں، دلوں کی کھیتی ہری بھری ہے. یہ کون آیا کہ ذکر جس کا نگر نگر ہے، گلی گلی ہے. یہ کون آیا کہ ذکر جس کا نگر نگر ہے، گلی گلی ہے. اور یہ کون بن بن کر قرار آیا، یہ کون جانے باہر آیا، یہ کون جانے باہر آیا. گلوں کے چہرے ہیں نکھرے نکھرے، گلی گلی میں شگفتگی ہے. یہ کون آیا کہ ذکر جس کا نگر نگر ہے، گلی گلی ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. جی آپا. سندھی کی طرح اردو کا تلفظ بھی آپ اچھا ہے آپ نے، آواز آپ کی مختلف بھی ہے اور اچھی بھی ہے. آپ نے شروع بہت اچھا کیا. یہ کون بن کر قرار آیا، تو جہاں پہ آپ قرار پہ تھوڑا سا ادھر ادھر ہو گئی ہے نا، تھوڑا سا پورا سب صحیح تھا، تو تم اس کو پکا کر لو جی انشاءاللہ. اور پھر تم دیکھو ماشاءاللہ بہت اچھا، شاباش، بہت اچھا اور بہت کانفیڈنس کے ساتھ اور بہت کھل کے پڑھا ہے، اطمینان سے. نعت میں ٹھہراؤ جو ہے نا، اب ایک دم ہی ٹھہراؤ نہیں ہو جائے ہے نا، کبھی کبھی ہم ایسے ہو جاتے ہیں کہ سننے والا سو جائے بغیر اس کی کیفیت ہو جائے، مگر لفظوں کو کہاں پہ رکے، کہاں سے ہم نے شروع کرنا ہے وہ، اور اس کے بعد اصل جج کرنا ضروری ہے کہ آپ کس اسکیل سے اچھا پڑھ سکتے ہیں، تاکہ آپ اشعار میں جا کر آواز آپ کی خراب نہ ہو، اور کہیں بھی آپ تھوڑا سا وہ نہیں ہوئی کہ آپ کو ہم نے نہیں دیکھا. پھر ان دونوں بچیوں کو مائک کا استعمال میں نے دیکھا بہت اچھا ہے. دینی ہوں کہ میں کتنی دیر جب اوپر جا رہے ہیں تو مائک کو تھوڑا سا آگے کر لینا ہے، پیچھے کر لینا ہے تھوڑا، تو یہ چیزیں بہت اچھی. شاباش ماشاءاللہ. اب لبنہ فیصل صاحبہ سے سنتے ہیں کہ وہ ہمیں کون سا کلام سنا رہی ہیں. بسم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سوئے طیبہ جانے والوں
مجھے چھوڑ کر نہ جانا، سوئے طیبہ جانے والوں مجھے چھوڑ کر نہ جانا، میری آنکھوں کو دکھا دو، میری آنکھوں کو دکھا دو، شہیدی کا آستانہ، سوئے طیبہ جانے والوں مجھے چھوڑ کر نہ جانا، میں تڑپ رہا ہوں تنہا، میری بے بسی تو دیکھو، میں اسیر رنج و غم ہوں، میری بے بسی تو دیکھو، ذرا روضہ نبی کا، ذرا روضہ نبی کا مجھے راستہ دکھانا، سوئے طیبہ جانے والوں مجھے چھوڑ کر نہ جانا، سوئے طیبہ جانے والوں مجھے چھوڑ کر نہ جانا۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ جی آپ کیا کہنا؟ پہلی بات تو یہ کہ اللہ نے آپ کو بہت اچھی آواز دی، جگہیں آپ نے بہت اچھی لی، اب تھوڑا تلفظ پہ بھی دھیان دے لیں، جانے والا، جانے والے، جانے والوں، نون غنہ نہیں آئے گا، ٹھیک ہے؟ اچھا، تو اس کو صحیح کر لو، مگر اللہ نے آپ کو گلے میں بہت گنجائش دی، آپ کو سمجھ بھی دی، ماشاءاللہ آج کا پروگرام ہمارا بہت سجا، دونوں بچیاں مختلف انداز، مختلف آواز، مختلف انتخاب، اور بہت اچھا، شاباش۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا یہاں آنا، بیٹھنا، سننا اور پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمایا، اور ان کے پڑھنے سے یاد آیا کہ جو لوگ مدینہ شریف جا رہے ہیں ان کے لیے آج یہ کلام یہاں پر شامل ہو گیا۔ میں نے پڑھا یا نہیں پڑھا، اور مجھ سے انیسہ نے فرمائش کی تھی کہ کوئی ایسا کلام پڑھیے گا، میں نے نہیں پڑھا لیکن بہن نے پڑھا، اور یقیناً جو لوگ مدینہ شریف جا رہے ہیں اللہ ان کے صدقے میں ہم سب کو حاضری نصیب فرمائے انشاءاللہ العزیز۔ نئے مہمانوں کے ساتھ اگلے ہفتے زندگی بخیر پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے عریہ فہیم کو اجازت دیجیے۔ آخر میں مفتی عبدالواحد مسافر کا لکھا ہوا معراج کے حوالے سے کلام پیش کر رہی ہوں، مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ، صلی اللہ علیہ وسلم۔ رتبہ یہ محمد کا دکھایا شب معراج، رتبہ یہ محمد کا دکھایا شب معراج، دیدار انہیں رب نے کرایا شب معراج، محبوب کو مہمان بنانے کی خوشی میں، محبوب کو مہمان بنانے کی خوشی میں
کو سجایا شب معراج اللہ نے جنت کو سجایا شب معراج بخشی گئی سرکار کے صدقے میں امت بخشی گئی سرکار کے صدقے میں امت نے انعام یہ پایا شب معراج امت نے انعام یہ پایا شب معراج اور مولا اس کی بھی خدایا شب معراج ایک رات ہو اس کی بھی خدایا شب معراج